अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नवीश शेख और आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। मौजूदा हालात में एक तरफ सारी मुसलमान दुनिया पर इजराइल को तस्लीम करने का दबाव जारी है, तो दूसरी तरफ फ्रांस की जानिब से वहाँ के मुसलमानों के लिए अरसा हयात मुसलसल तंग किया जा रहा है। चंद दिन पहले फ्रांस ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अज़हद गुस्ताखी करते हुए एक बार फिर गुस्ताखाना खाके ना सिर्फ शाया किए हैं, बल्कि फ्रांस के सदर ने अपनी इस हरकत पर शर्मिंदा होने की बजाय इस अमर के हक में गुस्ताखाना बयान भी जारी किया। इसीलिए फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन को इस वक्त पूरी दुनिया में सख्त तनकीद का सामना है, जबकि फ्रेंच हुकूमत अब गुस्ताखाना खाके स्क्रीनों के जरिए पूरे शहरों में दिखा रही है। फ्रांसीसी सदर के इस बयान से कबल एक फ्रांसीसी उस्ताद सैमुअल ने अपने तालिब इल्मों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले खाके दिखाए, जिसके बाद इस बदबख्त को कत्ल कर दिया गया। इस बदबख्त के कत्ल ने फ्रांस की गवर्नमेंट को हिला के रख दिया। मकतूल के हक में और खिलाफ रैलियों का सिलसिला शुरू हो गया, जिसमें कई अफराद को मौत के घाट उतार दिया गया। इससे कबल 2015 में चार्ली एब्डो में खाका शाये हुए थे। आप देखें, फ्रांस में पहले मुसलमान खवातीन के नकाब पर पाबंदी लगाई गई। इसके बाद मुसलमानों को मस्जिद में अजान पर पाबंदी और बालाखिर मसाजिद पर पाबंदी लगाने के कवानीन बनाए जा रहे हैं। ये सारी पाबंदियां तो मुसलमान हमेशा से ही बर्दाश्त करते आए हैं, चाहे भारत हो, इजराइल हो या फिर बर्मा हो। मगर अब बात इस हद तक बिगड़ चुकी है कि नाउज़ बिल्लाह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी बाकायदा सरकारी तौर पर करने की तैयारी की जा रही है। इससे पहले भी नॉर्वे और डेनमार्क में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई, मगर इसको एक इनफरादी फेल करार देकर मुसलमानों को तसल्ली दी गई। मगर अब की बार तो बड़े पैमाने पर मुसलमानों की दिल आज़ारी करने का मंसूबा बनाया गया है। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान, तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने फ्रांसी मसनूआत के बाइकाट का ऐलान किया, जबकि फ्रांसीसी सदर ने अपने नापसंदीदा अमल को रियासती सेकुलरिज्म कराहा है और रियासती आज़ादी राय करार दिया है। तैयब उर्दगान ने इस बयान के बाद फ्रांसीसी सदर को ज़हनी बीमार करार देते हुए कहा है कि इन्हें दिमागी इलाज की ज़रूरत है। फ्रांसीसी सदर का ये बयान कि इस्लाम पूरी दुनिया में बहरान का मज़हब बन गया है, नहायत ही काबिल मुज़म्मत है। मलेशिया के साबिक वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद ने ट्वीट्स करके कहा कि मुसलमानों का फ्रांस पर गुस्सा बरहक है और साथ ही माजी में फ्रांसीसियों के हाथों होने वाले कत्लेआम का बदला लेने की बज़ाहिर हमायत की। महातीर की जानिब से फ्रांसीसी सदर को भी तनकीद का निशाना बनाया गया और कहा गया कि इनकी जानिब से मुसलमानों और इस्लाम पर की जाने वाली तनकीद इनके फरसूदा ख्यालात की अक्कासी करती है। दूसरी जानिब ट्विटर ने कमजरफी का मुजाहरा करते हुए इनकी ट्वीट्स को डिलीट कर दिया। फ्रांस की जानिब से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के नापाक मंसूबे के खिलाफ सारी मुस्लिम दुनिया सरापा एहतजाज है। कई मुसलमान मुल्क फ्रांस की चीज़ों का बाइकआउट भी कर रहे हैं। हालिया दिनों में कुवैत, उर्दन और कतर समेत दीगर ममालिक के कारोबारी हजरात ने अपनी दुकानों से फ्रांसीसी मसनूआत को हटाने और इन मसनूआत को दोबारा फरोख्त ना करने का अज़म किया। पाकिस्तान में भी फ्रांस की मसनूआत का बाइकआउट करने का ट्रेंड टॉप पर रहा है। अरब दुनिया की सबसे बड़ी मईशत सऊदी अरब में फ्रांसीसी सुपरमार्केट चेन के बाइकआउट से मुतल्लिक हैशटैग दूसरे नंबर पर ट्रेंड करता रहा। बांग्लादेश, ईरान, उर्दन, लीबिया, गजा और शुमाली शाम में फ्रांस मुखालिफ मुजाहरों का इनकाद भी हुआ, मगर शायद सिर्फ ये बाइकआउट काफ़ी ना होगा। आजकल सोशल मीडिया का दौर है, इसलिए सोशल मीडिया मालकान को भी इस जानिब खुसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है, क्योंकि नफ़रत और इंतहा पसंदी के फैलने की एक बड़ी वजह सोशल मीडिया भी है। यूट्यूब, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम और दीगर सोशल मीडिया नेटवर्क्स को इस ज़मन में ठोस इकदाम करने की ज़रूरत है, ताकि तमाम मज़ाहिब को बराबरी की बुनियाद पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सके। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने फेसबुक के मालिक मार्क ज़करबर्ग को एक ख़त भी लिखा था, जिसमें उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि जिस तरह होलोकॉस्ट पर पाबंदी आयद है, बिल्कुल इसी तरह मज़हब इस्लाम और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी पर मबनी पोस्ट पर भी फिल्टर लगाने चाहिए, ताकि दुनिया के अरबों मुसलमानों की दिल आज़ारी ना हो सके। इससे पहले भी इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास में बरमला कहा था कि जब जब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी होती है तो मुसलमानों के दिल दुखते हैं, क्योंकि हमारे मज़हब में जो मुकाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है वो किसी और का नहीं। इस्लामोफोबिया के हवाले से भी इमरान खान ने दुनिया को बावर कराने की कोशिश की कि इसी वजह से मुसलमान
انتہائی اقدامات اٹھانے پر مجبور ہوتے ہیں۔ اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام مسلم ممالک وہ چاہے کسی بھی مسلک سے ہوں، اکٹھے ہو کر ایک پلیٹ فارم پر غیر مسلم دنیا کو ایک پیغام دیں کہ مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کی ذمہ داری کو نبھایا جائے، تاکہ تمام مذاہب کے لوگ رواداری اور برداشت کے ساتھ دنیا میں کہیں بھی اپنے مذہب اور عقیدے کے حساب سے زندگی گزار سکیں، وگرنہ مسلمانوں کے ساتھ اس طرح کے سلوک روا رکھنے سے ساری دنیا تباہی کا شکار ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ حقیقت روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ مسلمان خواہ کیسا ہی بے عمل کیوں نہ ہو، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ادنا سی گستاخی برداشت نہیں کر سکتا۔ نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم جب تک ہر مومن کے لیے اس کی جان، مال، والدین، اولاد اور دنیا کی ہر شے سے زیادہ عزیز تر نہ ہو جائیں، وہ حقیقی مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ لیکن یہ بات مغرب کے مادر پدر آزاد سماج کے لیے باور کرنا مشکل ہے، تاہم اسے مسلمانوں کی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت کا ضرور ادراک ہے، چنانچہ اسی لیے وہ ایسی ملعون حرکات کرتا ہے، ورنہ ان کے آزادی اظہار کا پول تو ہولوکاسٹ کے خلاف بات کرنے پر قانون کے حرکت میں آنے سے کھل ہی جاتا ہے۔ اہل مغرب کی یہ خباثت نہیں بہت پرانی ہے، تاہم گزشتہ کچھ عرصے میں اس حوالے سے دکھائی دینے والی تیزی عیاں کرتی ہے کہ اس کے مقاصد کچھ اور بھی ہیں۔ مسلمانوں کے لیے لمحہ فکریہ یہ ہے کہ بھارت کے بعد اب یورپ میں بھی مسلم مخالف اقدامات مسلسل کیے جا رہے ہیں، جو کہ سراسر مذہبی آزادی کے خلاف ہے۔ یورپ جو کہ خود کو ترقی یافتہ اور روشن خیال یعنی لبرل گردانتا ہے، مگر تنگ نظری کی انتہا ہے کہ اتنی بڑی مسلمانوں کی آبادی کے بنیادی حقوق سلب کرنے کی کوششیں جاری ہیں۔ جب دوسرے مذاہب کی جانب سے مسلمانوں کو اس قدر انتہا پسندی کا سامنا کرنا پڑے گا، بدلے میں مسلمانوں کے دلوں میں بھی نفرت جنم لے گی اور پھر مسلمانوں کو انتہا پسند اور دہشت گرد جیسے القابات دیے جاتے ہیں۔ جبکہ اگر کوئی غیر مسلم کسی مسجد پر حملہ کر کے درجنوں مسلمان نمازی بھی شہید کر دیتا ہے تو مجرم کو ذہنی مریض قرار دے کر انفرادی فعل قرار دے دیا جاتا ہے۔ جبکہ امریکہ پچھلے 20 سال سے نہ صرف افغانستان میں مسلمانوں کا قتل عام کر رہا ہے، بلکہ دوسرے کئی اسلامی ممالک بھی امریکی عطاب کا شکار ہیں۔ دوسرے لفظوں میں کسی بھی ایک مسلمان کے انفرادی فعل کو مذہب اسلام سے جوڑ کر سارے مذہب کو ہی غلط قرار دینا ان کا وتیرہ بن چکا ہے۔ اقوام متحدہ میں کئی قراردادیں بھی اس حوالے سے منظور ہو چکی ہیں کہ تمام مذاہب کی مقدس ہستیوں کے بارے میں کوئی ہرزہ سرائی نہ کی جائے، مگر اس کے باوجود مغرب میں اسلام کے خلاف نفرت کا مظاہرہ کرنے والے اپنی مذموم حرکتوں سے باز نہیں آتے۔ اس وقت فرانس کے خلاف پوری دنیا کے مسلمان سراپا احتجاج ہیں، مظاہرے جاری ہیں، فرانسیسی صدر کی تصاویر کو جوتے مارے جا رہے ہیں، چہرہ مسخ کیا جا رہا ہے، پتلے جلائے جا رہے ہیں۔ فرانس پلک جھپکنے میں نفرت کی علامت بن چکا ہے۔ فرانسیسی صدر پر جتنی لعن طعن برس رہی ہے، اس کے بعد پوری فرانسیسی قوم کو ڈوب کر مر جانا چاہیے۔ دنیا کئی بار اس حقیقت کا ادراک کر چکی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور تقدس کے لیے ہر مسلمان سر دھڑ کی بازی لگانے کو اپنی سعادت سمجھتا ہے۔ ان کی شان اقدس میں گستاخی کرنے والے کو صفحہ ہستی سے مٹانا اس کا خواب ہوتا ہے، کیونکہ یہ معاملہ ہمارے ایمان کا ہے اور کوئی مسلمان اس وقت تک سچا مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت پر جان نچھاور کرنے کا جذبہ نہ رکھتا ہو۔ شاید فرانس اور اس کے صدر نے ماضی کے واقعات سے سبق نہیں سیکھا کہ جس نے بھی پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، اس کا حال بدتر ہوا۔ انشاءاللہ فرانسیسی صدر اور وہاں خاکے بنانے والے بہت جلد عبرت کا نشان بن جائیں گے۔ وہ خود اپنے ملک فرانس میں منہ چھپاتے اور جان بچاتے پھریں گے، کیونکہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ جس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی بے حرمتی کرنے کا بھی سوچا، وہ عبرت کا نشان بن گیا۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی ہیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کمنٹس میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا، دعا میں یاد رکھیں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔